बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 जून 2023 बरोज़ इतवार 29 ज़िलक़अदा बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। 11 लाख से ज़्यादा आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँच गए। सऊदी अरब की वज़ारत हज और उम्रा के सेक्रेटरी मोहम्मद अल बेजावी ने कहा कि सऊदी अरब से मुख्तलिफ अब तक वहाँ से 11 लाख से ज़ायद आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। सऊदी टीवी और अखबारिया से बात करते हुए वज़ारत हज और उम्रा के सेक्रेटरी ने मज़ीद कहा, बर्री, बहरी और फ़ज़ाई रास्तों से आज़मीन की आमद का सिलसिला जारी है। बर्री रास्ते के ज़रिए हफ्ता तक 25,000 से ज़ायद आज़मीन सऊदी अरब आए, जबकि उनकी आमद का सिलसिला आइंदा चंद दिनों तक जारी रहेगा। सेक्रेटरी वज़ारत हज और उम्रा का मज़ीद कहना था कि मुख्तलिफ मुल्कों से डायरेक्ट मदीना मुनव्वरा के अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आने वाले आज़मीन की तादाद 6 लाख से ज़्यादा है। गुज़श्ता रोज़ जुमे तक 7 लाख से ज़ायद आज़मीन मदीना मुनव्वरा आए थे, जिनमें से बेशतर मस्जिद नबवी की ज़ियारत के बाद मक्का मुकर्रमा रवाना हो गए थे। उस वक़्त मदीना मुनव्वरा में मजमूई तौर पर 1,47,000 आज़मीन मौजूद हैं, जबकि उनकी आमद का सिलसिला चंद दिन मज़ीद जारी रहेगा। इसके अलावा सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि अब तक फ़ज़ाई और बहरी रास्तों से 6,61,346 हज ज़ायरीन मदीना मुनव्वरा पहुँचे हैं। रियाद में कार पुल के नीचे दूसरी गाड़ी पर जा गिरी, वीडियो वायरल। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में एक गाड़ी पुल के नीचे दूसरी कार पर जा गिरी, 2 लोगों के ज़ख्मी होने की इत्तला है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक हादसे की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें देखा जा सकता है कि रियाद के किंग फहद रोड अनस बिन मालिक इंटरसेक्शन टनल पर एक पुल से गाड़ी रेलिंग तोड़ती हुई नीचे दूसरी गाड़ी पर जा गिरी। वीडियो क्लिप में ये देखा जा सकता है कि हादसे के बाद दोनों कारें तबाह हो गईं। पुल की रेलिंग टूटने और गाड़ियां उलटने से ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। सोशल मीडिया सार्फिन का कहना है कि इस तरह के हादसा ज़्यादातर तेज़ रफ्तारी या दौरान ड्राइविंग मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल से होते हैं। तुर्की और शाम में ज़लज़ला ज़दगान के लिए सऊदी मुहिम जारी। सऊदी अरब की जानिब से तुर्की और शाम में आने वाले तबाहकुन ज़लज़ला ज़दगान के लिए इमदादी मुहिम की तरसील का सिलसिला अभी भी जारी है। रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से हफ्ते को 17वां त्यारा 90 टन तिबी इमदादी सामान लेकर जमहूरिया तुर्की के गाज़ी अंताब एयरपोर्ट पहुँचा। आज न्यूज़ के मुताबिक शाह सलमान इमदादी मरकज़ का कहना है कि सऊदी अरब की जानिब से शाम और तुर्की के ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद का काम जारी है। शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद मुमलिका शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की खसूसी हदायत पर अमल करते हुए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी के तफ्तीशी दौरे 182 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की तफ्तीशी टीमों ने गुज़श्ता माह सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में 5,650 तफ्तीशी दौरे किए, जिनमें 182 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। आज न्यूज़ ने फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया कि अथॉरिटी की तफ्तीशी टीमों ने सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में अशिया खुर्दनोश की दुकानों, गोदामों और मवेशियों का चारा फ़रोख्त करने वाली मंडियों के दौरे किए। अथॉरिटी की टीमें ने अशिया खुर्दनोश फ़रोख्त करने वाली 3,575 जबकि सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी तफ्तीशी टीमों ने गुज़श्ता माह सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में 5,650 तफ्तीशी दौरे किए, जिनमें 182 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। आज न्यूज़ ने फूड एंड ड्रग अथॉरिटी की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया कि अथॉरिटी की तफ्तीशी टीमों ने सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में अशिया खुर्दनोश की दुकानों, गोदामों और मवेशियों का चारा फ़रोख्त करने वाली मंडियों के दौरे किए। अथॉरिटी की टीमों ने अशिया खुर्दनोश फ़रोख्त करने वाली 3,575 जबकि 448 चारा और कीड़े मार अद्वियात फ़रोख्त करने वाली दुकानों, 1,627 तिब्बी लवाज़मात से मुतल्लिक़ स्टोर्स के अलावा 985 गोदामों के छापे मारे और तफ्तीशी टीमों ने मुख्तलिफ नौइयत की संगीन खिलाफवर्जियों पर 14 दुकानों को सील कर दिया, जबकि मामूली खिलाफवर्जियों पर दुकान मालिकान को इंतबाही नोटिस जारी किए। सऊदी अरब के डायरेक्टर जनरल पासपोर्ट लेफ्टिनेंट जनरल सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ अल याहिया ने मशरकी सूबे में अलबतहा बंदरगाह पासपोर्ट के काम की जो पेशरफ्त है उसका जायज़ा लिया। जनरल डायरेक्टर ऑफ पासपोर्ट की तरफ से अल्लाह के घर आने वाले जो मेहमान ज़ायरीन हैं उनके लिए ज़मीनी, समुद्री, हवाई रास्तों से आने के लिए उनकी जो खिदमात हैं उसकी कोशिशों को उनको चेक किया। उन्होंने पासपोर्ट मुलाजमीन पर जोर दिया कि तमाम खिदमात को आला तरीन मेयार, दुरुस्ती और महारत के साथ फ़राहम करें।
مدینہ منورہ میں 32,000 سے زیادہ عازمین نے طبی خدمات حاصل کی۔ وزارت صحت نے انکشاف کیا کہ رواں ماہ ذی القعدہ کے آغاز سے اب تک 32,000 سے زائد عازمین نے مدینہ منورہ میں موسمی صحت کی سہولیات اور مراکز میں طبی نگہداشت کی خدمات حاصل کی ہیں، اور یہ جو وزارت کی طرف سے دیکھ بھال کے لیے تیار کی گئی تمام جو خدمات ہیں اس کے حصے کے طور پر سامنے آیا ہے۔ وزارت نے کہا کہ 28,878 عازمین نے مسجد نبوی سے جو متصل جو سیزنل جو ہیلتھ سینٹرز ہیں وہاں پر، جبکہ ہسپتالوں ایمرجنسی ڈپارٹمنٹس میں جو ہے اب تک جو ہے 3,365 زائرین نے جو ہے وہ ٹریٹمنٹ لیا ہے۔ ذی القعدہ سے جو متعدد نیشنلٹیز کے عازمین نے جو کارڈیک کیتھرائزیشن کے آپریشن بھی کیے، جبکہ علاج اور دوسرے دیگر آپریشنز بھی کیے گئے ہیں۔ وزارت کے مطابق 1,50,008 عازمین حج کے مقامات پر فراہم کی جانے والی صحت سے مستفید ہوئے ہیں۔ بحرین نے گولڈن لائسنس کا اجرا شروع کر دیا۔ خلیجی ملک بحرین نے گولڈن لائسنس کا اجرا شروع کر دیا۔ مجموعی طور پر $1.4 بلین کے 5 منصوبوں کے لیے لائسنس جاری کیے گئے۔ دی نیشنل نیوز جو ہے اس کے مطابق بحرین نے $1.4 بلین سے زیادہ کی مجموعی سرمایہ کاری کے ساتھ 5 منصوبوں کو ملک کے پہلے گولڈن لائسنس ایوارڈ کے لیے جو ہے وہ کیے ہیں۔ اس اقدام سے خلیج عرب کے سب سے چھوٹے تیل پیدا کرنے والے ملک کا مقصد ترقی کو فروغ دینا اور اپنی اکانومی کو بڑھانا ہے۔ اقامہ اور لیبر لاء کی خلاف ورزی، ایک ہفتے میں 12,000 سے زیادہ غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں ایک ہفتے کے دوران اقامہ، لیبر اور سرحدی خلاف ورزی پر مزید 12,777 غیر قانونی تارکین کو گرفتار کیا گیا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی نے وزارت داخلہ کی جانب سے جاری رپورٹ کے حوالے سے بتایا کہ 8 سے 14 جون 2023 تک سعودی عرب بھر میں 6,695 افراد کو اقامہ قانون، 3,960 کو سرحدی امن قانون اور 2,122 تارکین کو قانون محنت کی خلاف ورزی پر پکڑا گیا۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں دراندازی کی کوشش کرنے والے 628 افراد کو بھی گرفتار کیا گیا۔ ان میں 60% یمنی، 38% ایتھوپین اور 2% دیگر ملکوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ 31,504 غیر قانونی تارکین کے خلاف کارروائی جاری ہے۔ ان میں سے 26,149 مرد اور 5,355 خواتین ہیں۔ 24,924 کے پاس ٹریول ڈاکومنٹ نہیں تھے، انہیں اپنی ایمبیسی سے رجوع کرنے کا موقع دیا گیا ہے، جبکہ 1,879 لوگوں کے سفر کی کارروائی مکمل کی جا رہی ہے۔ 7,557 کو سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیا جا چکا ہے۔ گرمی سے بچاؤ، سعودی ہیلتھ کونسل کے عازمین حج کو مشورے۔ سعودی ہیلتھ کونسل نے عازمین حج کو ہدایت کی ہے کہ موسم گرما کے پیش نظر ڈھیلے ڈھالے کاٹن کے لباس استعمال کریں اور زیادہ دیر بلا وجہ دھوپ میں نہ رہیں۔ آنچل نیوز کے مطابق دنیا بھر سے آئے ہوئے عازمین حج کی بڑی تعداد اس وقت مکہ مکرمہ میں موجود ہے۔ عازمین کی صحت اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے سعودی ہیلتھ کونسل کی جانب سے مختلف مشورے دیے جاتے ہیں۔ گرم موسم کے پیش نظر کونسل کا کہنا ہے کہ ان دنوں سعودی عرب میں موسم شدید گرم ہے، جس کے پیش نظر عازمین کو چاہیے وہ خصوصی احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ سعودی ہیلتھ کونسل کا کہنا ہے کہ بلا وجہ دھوپ میں نہ رہیں اور پانی کا زیادہ استعمال کریں تاکہ جسم میں پانی کی کمی نہ ہو۔ عازمین حج کو مشورہ دیا گیا کہ وہ دھوپ کی تپش اور شعاعوں سے محفوظ رہنے کے لیے سن بلاک کا استعمال کریں، کسی دوسرے کی ذاتی استعمال کی اشیاء قطعی طور پر استعمال نہ کریں۔ اس سے پہلے ہیلتھ کونسل کی جانب سے امراض قلب میں مبتلا عازمین حج کو ہدایت کی گئی تھی کہ وہ اپنے معالج کی جانب سے ملنے والی ہدایات پر مکمل طور پر عمل کریں، اپنی دوائیں ساتھ رکھیں۔ ادارہ امور حرمین شرفین کی جانب سے عازمین حج کے لیے احتیاطی تدابیر کے حوالے سے کہا گیا، رش والے مقامات پر طبی ماسک کا استعمال لازمی طور پر کیا کریں۔ ماسک کو مقررہ وقت تک استعمال کرنے کے بعد اسے کچرے کے ڈبے میں ڈال دیا جائے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتے کو بھی سونے کے ریٹ میں اضافے کا رجحان۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 17 جون کو کاروبار کے آغاز پر بھی سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھا گیا۔ حاضر ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 206.56 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 236.07 ریال رہی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے سعودی عرب میں 21 کیرٹ جو سونا ہے، 22 کیرٹ سونا 216.40 اور 18 کیرٹ سونا 170.05 ریال میں دستیاب رہا۔ حج سیزن کی تیاریوں کے سلسلے میں مقامات مقدسہ کے فیلڈ ہاسپٹل کا معائنہ۔ وزارت صحت کے جنرل ڈپارٹمنٹ آف ایمرجنسی ڈیزاسٹر اینڈ میڈیکل ٹرانسپورٹ کے نگران ڈاکٹر جمیل ابو علین، مکہ مکرمہ ریجن میں صحت کے امور کے ڈائریکٹر جنرل اور سن شائن کمیٹی برائے حج کے چیئرمین ڈاکٹر وائل بن حمزہ مطیر اور وزارت صحت میں حج اور عمرہ کی جنرل ایڈمنسٹریشن کے ڈائریکٹر ڈاکٹر سری اسیری نے میدانی ہسپتالوں کا فیلڈ معائنہ کیا۔ عرفات میں حجاج کی خدمات کے لیے اپنی تیاری کا تعین کیا گیا۔ دورے کے دوران فیلڈ ہسپتالوں
वालों की जगहों और उनके हालात का मुआयना किया गया और इस साल हज सीज़न के आगाज़ से पहले ऑपरेशन की तैयारियों का जायज़ा लिया गया। उन्होंने डॉक्टर वाइल मतीन ने वजाहत की कि हाजियों को और रहमान अल्लाह के मेहमानों के इस्तकबाल के लिए तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हैं। मुक़द्दस मकामात के हस्पतालों और मराकज़ सेहत में मौजूद आलात को जो है वो 24 घंटे तैयार रखा गया है और ताकि उन्हें तमाम तरह की सहूलतें फ़राहम की जा सकें। बात करेंगे आज के रियाल के रेट के बारे में। आपको बताते हैं पाकिस्तान के लिए आज फौरी बैंक दे रहा है 75 रुपये 62 पैसे, एसटीसी पे 75 रुपये 58 पैसे, तहवील अडाजी 75 रुपये 68 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 75 रुपये 92 पैसे, मनी ग्राम 75 रुपये 80 पैसे, टेनी मनी 75 रुपये 50 पैसे। बांग्लादेश के लिए फौरी बैंक दे रहा है जो है 28 टका 63 पैसा, एसटीसी पे दे रहा है 28 टका 50 पैसा और तहवील अराजी 28 टका 44 पैसा, वेस्टर्न यूनियन 28 टका 62 पैसा और मनी ग्राम 28 टका 43 पैसा, इंजाज बैंक 28 टका 46 पैसा दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।